बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ में हुसैन हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। जैकबाबाद पाक फौज से यकजहती के लिए ज़िला इंतजामिया और SSP की मुश्तरका रैली। जैकबाबाद रैली डिप्टी कमिश्नर हाउस से DC चौक तक निकाली गई। रैली की क़यादत डिप्टी कमिश्नर नवाब समीर लगारी, SSP सदाम हुसैन खासखली ने की। रैली में जिला के मुख्तलिफ महकमों के अफसरान और मुलाज़मीन समेत शहरियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। रैली के शुरका ने पाकिस्तान के परचम उठाए, पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे बुलंद किए। रैली के शुरका ने भारतीय जहरियत और दहशतगर्दी के खिलाफ नारे लगाए। रैली के शुरका ने मोदी सरकार के खिलाफ भी नारे बुलंद किए। मोदी के नापाक अज़ाइम को धूल में मिलाएंगे, वो अपने नाकाम इरादों में कभी कामयाब नहीं हो सकता। हम पूरी कौम पाक फौज के शाना बशाना खड़े हैं। डिप्टी कमिश्नर नवाब समीर लगारी। ज़िला पंजाब की खुसूसी हिदायत पर तजावज़ात के खिलाफ डिप्टी कमिश्नर लाहौर सईद मूसा रजा की क़यादत में शहर भर में तजावज़ात के खिलाफ बड़े ऑपरेशन जारी हैं, जबकि चीफ ऑफिसर मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन लाहौर शाहिद अब्बास काठिया ऑपरेशन की निगरानी कर रहे हैं, जिसमें लाहौर के 32 मुकामात पर इंसदाद तजावज़ात की कार्रवाइयों के दौरान 4200 तजावज़ात ख़त्म के पर 45 ट्रक मवाद ज़ब्त कर लिया गया है। इंसदाद तजावज़ात मुहिम में 45 ट्रक मवाद ज़ब्त, 4200 से ज़ायद तजावज़ात मस्मार कर दी गई हैं। बैक वक्त ऑपरेशन के दौरान कार्रवाइयों में शहर की बड़ी सड़कों को तजावज़ात से पाक कर दिया गया है, जिसमें माल रोड और केनाल रोड से तजावज़ात समेत अनारकली, शाह आलम और शादमान से गैर कानूनी तजावज़ात को ख़त्म कर दिया गया, जबकि बैनर, पोस्टर और बस्ती आलूदगी का मवाद बड़ी तादाद में हटाया गया है। मुतअद्दिद नोटिस और इंतबाहात जारी किए गए। DC लाहौर सईद मूसा रजा का कहना है कि लाहौर की सड़कें और गलियां वसी हो रही हैं। इंसदाद तजावज़ात मुहिम तजावज़ात के मुकम्मल खात्मा तक बिला इम्तियाज़ जारी रहेंगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ से फिनलैंड की सफ़ीर हानू रियापाती से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान बाहमी ताल्लुकात, तालीमी इश्तराक का तजारत समेत मुख्तलिफ अमूर पर गुफ्तगू, जिसमें तालीम और टेक्नोलॉजी के शोबे में फिनलैंड की तरक्की को सराहा गया और इश्तराक कार बढ़ाने की ज़रूरत पर जोर दिया। पाकिस्तान और फिनलैंड के दरमियान सफारती ताल्लुकात की मज़ीद फ़रोग़ के लिए आला सतही रब्त बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़ हुआ। इस मौके पर वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ का कहना था कि फिनलैंड के सफारत खाने के इस्लामाबाद में बहाली को खुशाइंद है। पाकिस्तान और फिनलैंड के ताल्लुकात जमहूरियत, पायदार तरक्की और इक़्तिदार पर मबनी हैं। तालीम, टेक्नोलॉजी और माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ फिनलैंड की महारत काबिल तक़लीद है। फिनलैंड में मुक़ीम पाकिस्तानी कम्युनिटी फिनलैंड और पाकिस्तान की तरक्की में मुस्बत किरदार अदा कर रहे हैं। पाकिस्तान और फिनलैंड इंटरनेशनल के माबैन वोकेशनल ट्रेनिंग पर इश्तराक एक अहम संग मील है। पूरा मन बकाए बाहमी और बाहमी एहतराम हमारे मुश्तरका इक़दार का हिस्सा। फिनलैंड के लिए पंजाब में काबिल तरतीब तवानाई, ज़राई टेक्नोलॉजी, डिजिटल खदमात और तालीम जैसे शोबों में बेशुमार मौक़े दस्तयाब हैं। दाऊद खैर मियांवाली से ब्यूरो चीफ कैसर बादशाह की रिपोर्ट के मुताबिक मदरसा दारुल उलूम दाऊद खैर के ज़ेरे तमाम मुफ्ती मोहम्मद इकबाल खान की ज़ेरे क़यादत अफ़वाज पाकिस्तान हुकूमत से इज़हार यकजहती के लिए रैली का इनेकाद। इस मौके पर मुस्लिम लीग नून मियांवाली के ज़िले नायब सदर हाजी खुदाबख्श ज़रगर भी मौजूद थे। तफसील के मुताबिक मुल्क में हालिया जंगी सूरत हाल और कशीदगी के बायस पूरे मुल्क में पाकिस्तान के अफ़वाज के साथ इज़हार यकजहती के लिए रैलियाँ और भारत के खिलाफ एहतजाजी मुज़ाहरे किए जा रहे हैं। इसी तरह बाद नमाज जुम्मा मदरसा दारुल उलूम दाऊद खैर के सरबराह मुफ्ती मोहम्मद इकबाल और मुस्लिम लीग नून मियांवाली के ज़िले नायब सदर हाजी खुदाबख्श ज़रगर की क़यादत में मदरसे के तलबा और अवाम की जानिब से फ़ौज पाकिस्तान से इज़हार यकजहती के लिए एक रैली का इनेकाद किया गया, जो मदरसा से शुरू होकर मेन GT रोड पर इख्तिताम पजीर हुई। रैली से मुफ्ती मोहम्मद इकबाल और मुस्लिम लीग नून के नायब सदर हाजी खुदाबख्श ज़रगर ने खिताब करते हुए कहा है कि भारत ने पाकिस्तान पर हमले के पहल करके बहुत बड़ी गलती की है, क्योंकि मुल्क पाकिस्तान के अवाम अपनी फ़ौज और हुकूमत के शाना बशाना खड़ी है और मुल्क के बच्चे बच्चे, नौजवानों और बुजुर्गों की दुआएं अपनी जाने फ़ौज पाकिस्तान के लिए हाजिर हैं और मुल्क के दिफा के लिए हम किसी किस्म के माली जानी कुर्बानी देने से दरेक नहीं करेंगे। पाकिस्तान के दिफाई इदारे भारत के हमले का मुंह तोड़ जवाब देंगे और भारत को समझ लग जाएगी कि पाकिस्तानी कौम अफवाज से टकराना बुज़िल मुल्कों की बस की बात नहीं, क्योंकि ये कौम, इसकी अफवाज अपनी जान की कुर्बानियाँ देकर शहादत का रुतबा पाने को तरजीह देती हैं। पाकिस्तान शिया अलायंस सूबा पंजाब के सदर ताहिर गनाई ने पाक फौज से इज़हार यकजहती करते हुए अपना वीडियो पैगाम जारी कर दिया। ताहिर गनाई का कहना था कि मकार दुश्मन ने जो रात के अंधेरे में वार किया है, हमारे पाक फौज इसका भरपूर जवाब देगी। इंशाल्लाह हम अपनी फौज के साथ हैं और दुश्मन को मुंह की खानी पड़ेगी। मजीद इनका क्या कहना था, आइए जानते हैं इन्हीं की जुबानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शिया अलायंस पंजाब का सदर ताहिर हुसैन गनाई अपनी तरफ से अपनी फौज को भरपूर यकजहती का यकीन दिलाता हूं और पूरी तंजीम पाक फौज के शाना बिशाना खड़ी है। जिस किस्म की भी हमें कुर्बानी देनी पड़ी, हम उससे दरेग नहीं करेंगे।
خون کے آخری قطرے تک ہم اپنی پاک فوج کو پیش کریں گے اور بزدلانہ حملہ جو دشمن نے کیا ہے 2 روز پہلے اس کی بھرپور مذمت کرتا ہوں اور انشاءاللہ و تعالی کامیابی و کامرانی ہماری ہوگی. دشمن کو میری آنکھ سے نہیں دیکھنے کی جرت دیں گے. انشاءاللہ تعالی ہماری پاک فوج اس ملک کی حفاظت کرنے میں اولین فریضہ ہے. شہادت کا جو مرتبہ ہمارے پاس ہے وہ کسی کے پاس نہیں. تو میں پھر سے یکجہتی اپنی پاک فوج کے ساتھ کرتا ہوں اور پوری تنظیم کرتی ہے اور پورا پاکستان کرتا ہے. انشاءاللہ تعالی ہماری فوج کو کامیابی کامرانی ہوگی اور دشمن کو منہ کی کھانی پڑے گی. انشاءاللہ تعالی پاک فوج پائندہ باد، پاکستان زندہ باد. شامل کرتے ہیں بھاولپور سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر خرم گوپان کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد حسن اقبال کی جانب سے ایس ڈی پی آفس سرکل حاصل پور میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا. کھلی کچہری میں اہل علاقہ کی کثیر تعداد نے شرکت کی. ایس ڈی پی او سرکل حاصل پور، ایس ایچ اوز، دیگر موثر شخصیات کی بھی شرکت. کھلی کچہری میں تمام سائلین کو تفصیل سے سنا اور متعلقہ افسران کو بروقت قانونی کارروائی کے احکامات جاری کیے. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد حسن اقبال نے کہا کہ کھلی کچہری کا انعقاد ہماری اولین ترجیح ہے تاکہ شہریوں کے مسائل سن کر ان کی دہلیز پر بروقت دادرسی کی جا سکے. میرٹ کو مقدم رکھتے ہوئے شہریوں کے مسائل تھانہ کی سطح پر ہی حل کیے جائیں. کھلی کچہری کا مقصد عوام کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنا اور عوام اور پولیس کے مابین فاصلے مٹانا ہے. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد حسن اقبال نے ایس ایچ اوز کو ہدایت کی ہے کہ وہ ملاز کے ساتھ بہتر رویہ اپنائیں، عوام کی خدمت اور ان کے جان مال کا تحفظ ہر صورت یقینی بنایا جائے. کامران سلیری کی رپورٹ کے مطابق بھارت کے بزدلانہ حملے کے خلاف پاکستان مرکزی مسلم لیگ کی جانب سے سیالکوٹ، حاجی پورہ سے لے کر گھنٹہ گھر چوک کینٹ تک ریلی نکالی گئی ہے جس میں سیالکوٹ کے عوام نے بھرپور شرکت کی ہے. اس موقع پر صدر پاکستان مرکزی مسلم لیگ سیالکوٹ احمد محبوب نے عوام سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہماری افواج ہمارے فخر کا باعث ہے اور ہم ہر دم ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. ہمارا خون، ہمارا وجود ہمارے ملک اور فوج کے لیے ہر وقت حاضر ہے. اس دوران ان کا کہنا تھا کہ بھارت کے بزدلانہ حملہ میں سویلین آبادی اور مساجد کو نشانہ بنایا گیا ہے اور بھارت نے اپنی جارحیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے بین الاقوامی قوانین کی سنگین خلاف ورزی کی اور پاکستان کی سویلین آبادی کو نشانہ بنایا. اس حملے میں متعدد شہری شہید ہوئے اور کئی مساجد کو شہید کر دیا گیا. پاکستان کی غیور افواج دشمن کے اس حملے کا جرأت مندانہ مقابلہ کرتے ہوئے انڈین آرمی کے جنگی طیارے مار گرائے ہیں. پاکستان مرکزی مسلم لیگ اس بھارتی حملے کی شدید مذمت کرتی ہے اور پاک فوج سے مکمل یکجہتی کا اظہار کرتی ہے. اس موقع پر اعجاز نصر، صدر شعبہ صنعت تجارت پاکستان نے کہا ہے کہ بھارت نے جس طرح ہماری مساجد کو نشانہ بنایا، پاک فوج پر فرض بنتا ہے کہ وہ دشمن کو مؤثر جواب دے. انہوں نے زور دے کر کہا ہے کہ اگر ہماری عبادت گاہوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، دشمن کو اس کے زبان میں جواب دینا وقت کی ضرورت ہے. پاکستان مرکزی مسلم لیگ نے اقوام متحدہ اور دیگر عالمی اداروں سے بھی مطالبہ کیا ہے کہ بھارت کی بزدلانہ کارروائیوں کا نوٹس لیا جائے اور فوری طور پر اس کی جارحیت کو روکا جائے. ایس ایس پی شہید بے نظیر آباد شبیر احمد سٹھار نے جمعہ المبارک کے موقع پر ضلع بھر میں سیکیورٹی انتظامات سخت کرنے کی ہدایات جاری کر دی. مزید تفصیلات جانتے ہیں شہید بے نظیر آباد سے ہمارے اون نیوز کے بیورو چیف بہادر خان رند سے. جی آپ کو بتاتا چلوں، ایس ایس پی شہید بے نظیر آباد جناب شبیر احمد سٹھار صاحب نے ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا کہ تمام افسران، ڈی ایس پیز، ایس ایچ اوز نماز جمعہ کے حوالے سے پیٹرولنگ کو مؤثر بنائیں. ملکی صورت حال کو مزید بہتر رکھنے کے لیے تمام مساجد، امام بارگاہوں، دربار و مزاروں اور دیگر عبادتگاہوں کی سیکورٹی ہائی الرٹ رہی، جبکہ سیکورٹی کو مؤثر بنانے کے لیے اہم درباروں اور مساجد کی سرچنگ بھی کروائی جائے. تمام افسران دوران جمعہ نماز خود حاضر رہے اور جوانوں کو الرٹ رکھا جائے. ڈیوٹی پر موجود تمام اہلکاران کو موجود ملکی حالات سے آگاہ اور بریفنگ کیا جائے. دوران نماز تمام مساجد و امام بارگاہوں اور دربار پر آنے والے زائرین اور نمازیوں کی سخت چیکنگ کی جائے. پارکنگ کو نماز جمعہ کے مقام سے دور بنانے کی ہدایت کی گئی. اضلاع کے مختلف داخلی اور خارجی پوائنٹس پر چیکنگ کریں تاکہ کوئی اسلحہ، بارود یا مشتبہ گاڑی دوسرے شہر منتقل نہ ہو سکے. احکامات پر کسی بھی مشکوک حرکت، سرگرمی یا مشتبہ فرد، افراد و لاورث گاڑی، بیگ، پارسل وغیرہ پر کڑی سے کڑی نظر رکھیں. مشکوک اشیاء کی اطلاع فوری طور مددگار 15 یا قریبی پولیس اسٹیشن، ایس ایچ او یا نفری کو دیں اور نفری کو آگاہ کریں کہ نماز جمعہ کی ادائیگی کے دوران حفاظتی اقدامات کے پیش نظر ڈیوٹی مقام کو ہرگز نہ چھوڑنے کی احکامات جاری. سیکورٹی پر عمل درآمد حوالے سے کسی بھی قسم کی لاپرواہی، کوتاہی پر سخت قانونی و محکمہ جاتی کارروائی عمل میں لائی جائے گی.
खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदा सबाश कोटक ब्यूरो चीफ मीरपुर खास की रिपोर्ट के मुताबिक थरपाकर जिला इंतजामिया थरपाकर की जानिब से डिप्टी कमिश्नर थरपाकर अब्दुल हलीम जागीरानी की रहनुमाई में भारतीय जारत के खिलाफ और पाक फौज से इजहार यकजहती के लिए एक बड़ी रैली का इनेकाद किया गया। रैली का आगाज हाई स्कूल मिट्टी से हुआ और कश्मीर चौक मिट्टी पर इख्तिताम पजीर हुआ। रैली में SSP थरपाकर आदिल मेमन, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फरीद हनीफ, डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर थरपाकर डॉक्टर लकराज समेत दीगर सरकारी अफसरान, ताजिर बरादरी, स्कूल के तलबा, साजा, सिविल सोसाइटी के नुमाइंदगान और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शुरका ने कौमी परचम थामे और वतन से मोहब्बत के नारे लगाए, भारतीय जारियत की शदीद मजम्मत की और पाक फौज की कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश किया। इस मौके पर खिताब करते हुए डिप्टी कमिश्नर थरपाकर अब्दुल हलीम जागीरानी ने कहा है कि पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान की शाना बशाना खड़ी है और किसी भी जारियत का भरपूर जवाब दिया जाएगा। उन्होंने कहा है कि तमाम इदारे हाई अलर्ट हैं और किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए मुकम्मल तैयार हैं। उन्होंने कहा है कि हम पूरी पाकिस्तानी कौम एक पेज पर हैं और दुश्मनों को मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। खबर शामिल करते हैं जोड़ावाला से जफर खोकर की रिपोर्ट के मुताबिक जोड़ावाला SP जोड़ावाला मोहम्मद जियाउल हक ने SP ऑफिस में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि पुलिस थाना बलोचनी ने 16 साल चरवाहे के कत्ल में मुलव्वस मुलजिम को 24 घंटों में गिरफ्तार कर लिया। मकतूल कासिम अपनी तालीमी अखराजात पूरे करने के लिए बकरियां चराता था। थाना बलोचनी पुलिस ने मुलजिम से असला और फंदा देने वाला कपड़ा भी बरामद कर लिया। मकतूल कासिम 10वीं जमात का तालिब इल्म था। पकड़े जाने वाले मुलजिम रियाम साकिन 62 रेबे ने बकरा छीनने के दौरान मुजामत पर कत्ल किया। पकड़े जाने वाले मुलजिम ने इब्तदाई तफ्तीश में कत्ल करने का एतराफ जुर्म कर लिया। SP जियाउल हक ने बताया है कि पुलिस थाना बलोचनी ने मुलजिम को हिरासत में लेकर कार्रवाई शुरू कर दी है। जी जो सब आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस वाले से बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो तमाम अहबाब का आपका शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए। ये एक बड़ा अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ थाना बलोचनी में सर्कल खोड़ियावाला में कि हमें एक इत्तला मिली 7 की रात 8:55 में कि एक बच्चा जो कि 3-4 बजे से मिसिंग है, उसकी डेड बॉडी जो है वो 62 RB एक गाँव है उसके खेतों में पड़ी हुई है। इस इत्तला पे मेरा SHO DSP और मैं ख़ुद भी वहाँ पे मौका पे पहुँचा। तो ये तकरीबन को 15-16 साल का कासिम नामी एक बच्चा था जो कि 11वीं जमात का 11th का स्टूडेंट था और वो बेचारा अपनी कोई रोज़ी रोटी के सिलसिले में अपने वहाँ पे बकरियां भी वो चरा के अपनी तालीम का सिलसिला वो उसने जारी रखा हुआ था। वहाँ पे पहुँच के सबसे पहले तो हमने ये एक ब्लाइंड मर्डर था जो कि वहाँ पे हमने इसमें ह्यूमन इंटेलिजेंस की मदद से, इसके अलावा दीगर ज़राए से कुछ गवाहों ने भी वहाँ पे तस्दीक की तो ये पता चला कि वो एक जो बकरा था जो वो मिसिंग था, उस हवाले से हमने उसको ट्रेस आउट किया और जो मेन मुलज़म है, जो मेन एक्यूज़ है, उसको वरियाम को हमने 24 आवर में अल्हम्दुलिल्लाह अरेस्ट किया। ये एक रॉबरी का मर्डर केस था जो कि लोकल पुलिस ने और मुतल्लिका SDPO ने इंतहाई जांफशानी से 24 घंटे के अंदर मुलज़म को जो है वो गिरफ़्तार कर लिया है। और इसमें मारने की उसकी वजह वो बकरा लेके जाना थी और प्लस इसके अलावा जो उसको मारा गया है उसको उसका गला दबा के, सांस दबा के और उसके चेहरे पे भी मुख्तलिफ ज़रबात थी। थैंक यू वेरी मच। अब खबर शामिल करते हैं बलूचिस्तान के शहर सिबी से, जहां पर सिबी में भारतीय जारत के खिलाफ एक एहतजाजी रैली निकाली गई जिसकी सरबराही सरदारजादा मीर दीनार खान डोमकी ने की। एहतजाजी रैली में हजारों अफराद ने शिरकत की। मजीद इस हवाले से देखते हैं सिबी से खुर्रम शहजाद की ये रिपोर्ट। सिबी में भारतीय जारियत के खिलाफ और अफवाज पाकिस्तान से इज़हार यकजहती करते हुए एक एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली की क़ियादत सरदारजादा मीर दीनार खान डोमकी कर रहे थे। एहतजाजी रैली में कबायली अमायदीन, कौंसलरान, अक़लियती बिरादरी, ताजिर बिरादरी समेत शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। एहतजाजी रैली मौसफिल कमेटी ऑफिस से निकाली गई जो शहर के मुख्तलिफ शाहरों से होती हुई प्रेस क्लब सिबी पहुंची, जहां पर भारत मुखालिफ और पाक फौज के हक में ज़बरदस्त नारेबाजी की गई। एहतजाजी रैली से सरदारजादा मीर दीनार खान डोमकी व दीगर मुकर्रीन ने खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तानी कौम अपनी फ़ौज के शाना बाशाना खड़ी है और हमारी अफवाज पाकिस्तान दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देने की भरपूर सलाहियत रखती है। हम मादरे वतन की दफ़ा के लिए हर किस्म की कुर्बानी देने को तैयार हैं। मज़ीद मुकर्रीन ने भारतीय जारियत को इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जी
قرار دیتے ہوئے عالمی برادری سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا۔ جلسے کے اختتام پر ملک کی سلامتی اور پاک فوج کی کامیابی اور شہدائے پاکستان کے لیے دعا کی گئی۔ جنگی حالات میں اپنی افواج کی حکمت عملی کو تسلیم کرنا، ان پر اعتماد رکھنا اور ان کی پیشہ ورانہ بصیرت کو حتمی ماننا نہ صرف قومی یکجہتی کا تقاضا ہے بلکہ ایک باشعور شہری کا فطری رویہ بھی ہے۔ کیمرہ مین محمد ایان بلوچ کے ساتھ رپورٹر خرم شہزاد۔ اب ایک اور خبر شامل کرتے ہیں سبی بلوچستان سے۔ ہمارے رپورٹر خرم شہزاد کی رپورٹ کے مطابق سبی یوتھ کی جانب سے بھی افواج پاکستان کو خراج تحسین اور افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی کے لیے چیئرمین سبی یوتھ سردار ابراہیم خان بارزئی کی قیادت میں سبی یوتھ اتحاد کی آفس سے ریلی نکالی گئی۔ ریلی سبی کے مختلف راستوں سے ہوتی ہوئی سبی پریس کلب پہنچی، جہاں پر دیگر سیاسی سماجی شخصیت اور پارٹیز کی جانب سے افواج پاکستان کو خراج تحسین پیش کیا گیا، جس کے بعد سبی یوتھ اتحاد کی ریلی کلمہ چوک پہنچی، جہاں پر سبی یوتھ اتحاد کے چیئرمین سردار ابراہیم خان بارزئی، سبی یوتھ اتحاد کے صدر محمد عرفان لاشاری، یوتھ رکشہ یونین کے جنرل سیکرٹری ماما احمد خان منگلزئی، یوتھ رکشہ یونین کے صدر محمد حسین مری، خیر بخش منگلزئی اور دیگر نے خطاب کیا اور دشمن ملک بھارت کے بزدلانہ حملے جس میں مساجد اور بچوں عورتوں کو نشانہ بنایا گیا، جس کی شدید مذمت کی اور کہا کہ ہم اپنی افواج پاکستان پر فخر کرتے ہیں۔ عزیز ساتھیوں، جس طرح پاکستان کی افواج نے ایک بہادری اور دلیری کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے دشمن ملک بھارت کو نہ صرف ایک حملے کا جواب دیا ہے بلکہ تمام پاکستانیوں کے دل جیت لیے ہیں، جس طرح آج تمام سیاسی اور سماجی پارٹیاں ایک پلیٹ فارم پر ہیں اور تمام کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے اپنے وطن کے ساتھ رہنا ہے، اپنے وطن کی افواج کے ساتھ کھڑا ہونا ہے اور پاکستان پر اگر کوئی بھی آنچ آئی تو انشاءاللہ تعالیٰ کسی بھی قربانی سے درنگ نہیں کیا جائے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔ عزیز ساتھیوں، جس طرح پہلگام میں یہ ڈرامہ رچایا گیا کہ وہاں پر لوگوں کو مارا گیا ہے، تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ پہلگام کشمیر کا حصہ ہے اور کشمیر کے لوگ پہلگام تک پہنچنے کے لیے 50 چوکیوں کو کراس کرتے ہیں، ان سے پوچھ گچھ کی جاتی ہے کہ آپ کہاں جا رہے ہیں، تو ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں حکومت وقت سے ان کی بھارت مودی سرکار سے کہ آپ کی اتنی سیکورٹی میں، آپ کے اتنے سارے سخت پہرے میں کیسے یہ دہشت گرد وہاں پہلگام تک پہنچتے ہیں اور کیسے آپ لوگ وہاں پر ایک جو ٹورزم والے لوگ ہیں ان کو مارا جاتا ہے۔ میں تو ان کی جتنی بھی بھارت کی ایجنسیاں ہیں میں ان کو RRS کو، SSC کو، آرمی کو، دوسروں کو میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ کیا یہاں پر بھارت میں کیا جخ مارنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہو؟ آپ کی ایجنسیاں یہ ہے کہ آپ کو پتہ بھی نہیں ہے کہ مارنے والا کون ہے اور آپ الزام لگاتے ہیں پاکستان پر کہ پاکستان دہشت گرد ملک ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ دہشت گردی کا مقابلہ کیا ہے، دہشت گردی کی زد میں پاکستان ہے، دہشت گرد انڈیا ہے، دہشت گرد بھارت ہے، جو اپنی مودی سرکار اپنی سیاست چمکانے کے لیے ہمیشہ اس نے یہ ڈرامہ رچایا ہے اور اس بار بھی وہ ڈرامہ رچا رہے ہیں۔ لیکن بھارت کی عوام نے، پاکستان کی عوام کو تو چھوڑے، ان کے اپنے ملک بھارت کی عوام نے انہیں مسترد کر دیا، تو پاکستان کی عوام تو ان کا غصہ تو آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ کتنا ان کا غصہ ہے۔ اور جس طرح آپ نے رات کی تاریکی میں حملہ کیا، ہم میں یہ مثال ہے کہ ایک بندہ حملہ بھی کر رہا ہے اور مار کھا کر بھی جا رہا ہے۔ آپ کے ساتھ وہی اثر ہوا ہے کہ حملہ بھی آپ نے کیا اور ہماری افواج نے آپ کے رائفل طیارے جو ہزاروں اربوں ڈالر کے ہیں، کروڑوں ڈالر کے ہیں، ان کو مار گرایا، اور وہ مار گرانے والے اور کوئی نہیں بلکہ پاک فوج کے پائلٹ تھے، اور انہوں نے صرف اور صرف ایک عرب کے طیارے سے آپ کے ہزاروں ڈالر رائفل طیارے کو مار گرایا۔ اور یہ ریکارڈ کی بات ہے کہ برطانیہ میں روس نے کبھی بھی جنگ میں رائفل طیاروں کو نہیں گرایا ہے، لیکن پاکستان کے لوگوں نے، پاکستان کی عوام نے، پاکستان کی فورس نے ان طیاروں کو گرا کر دکھایا۔ پاکستان زندہ باد، زندہ باد۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔
तफसीलात के लिए देखते हैं जफर खोखर की ये रिपोर्ट। शहीद सब इंस्पेक्टर अहमद रजा की नमाज जनाजा पुलिस लाइन्स फैसलाबाद में अदा कर दी गई। RPO फैसलाबाद ज़िशान असगर, CPO फैसलाबाद साहबजादा बिलाल उमर, डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद कैप्टन रिटायर्ड नदीम नासिर समेत कसीर तादाद में पुलिस अफसरान एहलकारों की नमाज जनाजा में शिरकत। पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने शहीद सब इंस्पेक्टर अहमद रजा के जस्से खाकी को सलामी पेश की। नमाज जनाजे की अदायगी के बाद शहीद का जस्से खाकी सरकारी इजाज़त के साथ इनके आबाई गाँव रवाना कर दिया गया। शहीद सब इंस्पेक्टर अहमद रजा थाना बहलक फैसलाबाद के इलाका 607 काफे में दौरान रेड इश्तहारी मुलजमान के फायरिंग से जाम शहादत नोश कर गए थे। RPO फैसलाबाद ने शहीद के अहले खाना के साथ मुलाकात की और हर मुमकिन तावन की दहानी करवाई। शहीद की लाजवाल कुर्बानियां महकमा के लिए इज्जत और तकरीम का बाइस हैं। शहीद के अहले खाना हमारी फैमिली की तरह हैं, हम हर घड़ी शोहदा की फैमिलीज के साथ खड़े हैं। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर। शामिल करते हैं मालाकंड से हमारे नुमाइंदे ब्यूरो चीफ जावेद खान के मुताबिक तहसील चेयरमैन दरगई पीर मोहम्मद इस्लाम गाजी और PTI मालाकंड के एडिशनल जनरल सेक्रेटरी और अतमान खेल कौमी मूवमेंट के साबिक मरकजी जनरल सेक्रेटरी रसूल अतमान खेल की क़यादत में वफ़द ने एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा शाह फैसल अतमान खेल से मुलाकात की और ज़िला मालाकंड में तहसील अतमान खेल के क़याम पर मुशावरत और कौम अतमान खेल को दरपेश मसाइल पर तफसीली बातचीत की गई। इस दौरान पीर मोहम्मद इस्लाम गाजी ने एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा को तहसील दरगई आने की दावत दी, जिसे उन्होंने कबूल किया और कहा कि इंशाअल्लाह दौरे के दौरान कौम उस्मान खेल के मुश्तान जरगा से मुलाकात करके इनको दरपेश मसाइल तरजीह बिनादों पर हल करने के लिए तमाम वसाइल बुरेकार लाएंगे। इस दौरान जिला मालाकंड बिलखसूस तहसील दरगई तहसील उस्मान खेल के सियासी इलाकाई हालात पर तफसीली बहस की गई और कौम उस्मान खेल के फलाह बहबूद के लिए ठोस इकदाम पर तबादला ख्याल किया गया। तहसील दरगई के चेयरमैन पीर मोहम्मद इस्लाम गाजी और मोहम्मद रसूल उस्मान खेल ने एडवोकेट जनरल शाह फैसल उस्मान खेल को हालात से आगाह किया। खबर शामिल करते हैं हारूनाबाद से। हाफिज वहीद अहमद अवान अमीर जमीयत हारूनाबाद की सरबराही में 5 रुकनी वफ्द का जिला भर के सियासी समाजी कारोबारी शख्सियात और उलमा कराम से खुसूसी मुलाकातें की और मुल्क की सलामती और फ़ौज पाकिस्तान की सलामती कामयाबी के लिए खुसूसी दुआएं भी करवाई गई। पाक फौज जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद जमीयत उलमा इस्लाम के साबिक उम्मीदवार कौमी असम्बली हाफिज वहीद अहमद अवान ने मुल्की हालात के पेश नज़र अपने वफ्द के हमरा जिला भर के मजहबी नुमाइंदीन सियासी समाजी शख्सियात ताजुर रहनुमा और मजहबी काबरीन से मुलाकातें की और बाहमी दिलचस्पी पर तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर हाफिज वहीद अहमद अवान ने कहा था कि इस परचम तले हम एक हैं और वतन अजीज के लिए किसी भी किस्म की कुर्बानी से दरेक नहीं करेंगे। पूरी कौम यकजान और अपनी अफवाज के शाना बशाना खड़ी है, जाग उठा है सारा वतन। तहसील रिपोर्टर अल्लाह बख्श जतोई सेवन शरीफ भारतीय बुज़लाना जाहिरियत की मजम्मत और पाक फौज से इज़हार यकजहती के लिए सेवन पुलिस और सिविल सोसाइटी सोलंगी बरादरी शहरियों ताजरान की जानिब से रैली का इनेकाद किया गया। रैली की क़यादत असद सोलंगी, हामिद ओठू, गफार जमाली दीगर ने की। अफवाज पाकिस्तान से इज़हार यकजहती के लिए सेवन जहाज चौक से धमाल चौक तक रैली निकाली गई। रैली में शहरियों की बड़ी तादाद शरीक थे। रैली शुरकान भारतीय बुज़लाना जाहिरियत के खिलाफ नारेबाजी की। पाक फौज को भारतीय जाहिरियत के दिफा पर खराज तहसीन पेश किया गया। पाकिस्तान जिंदाबाद और पाक फौज जिंदाबाद के नारे लगे। इस्लामाबाद फूड अथॉरिटी के ज़रिए तमाम फूड सेफ्टी पर मशावरती सेशन का इनेकाद। मजीद जानते हैं एंकर पर्सन मलिक एहतशाम फारूक की इस रिपोर्ट में। इस्लामाबाद फूड अथॉरिटी के ज़रिए तमाम फूड सेफ्टी पर मशावरती सेशन का इनेकाद। खुराक से फैलने वाली बीमारियों से सालाना तकरीबन 4 लाख से ज़ायद अमवात और इससे ज़्यादा बच्चे मुतासर होते हैं। पाकिस्तान में साल्मोनीला की बुलंद तरीन शरह 1 लाख में 412 केसेस रिपोर्ट होते हैं। 38% तैयारशुदा खाने इंसानी सेहत के लिए गैर महफूज करार दिए गए। खुराक में एंटीबायोटिक्स का गलत इस्तेमाल एंटी माइक्रोबियल मज़ामत में इजाफ़ा करता है। वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे पर कौमी सिम्पोजियम जून में इस्लामाबाद में मुनक्किद करवाने का भी फैसला किया गया। खुराक की हर सतह पर फूड सेफ्टी यकीनी बनाना नागज़ीर है, ये कहना था डिप्टी डायरेक्टर फूड डॉक्टर तायरा सदीक का। हर साल 60 करोड़ अफराद खुराक से फैलने वाली बीमारियों का शिकार होते हैं। सेहतमंद माशरा इंसान, जानवर, पौधे और माहौल के तवाज़ुन से मुमकिन है। खुराक की हिफाजत छोटे और बड़े किसानों को मुनाफा बख्श बनाए बगैर मुमकिन नहीं। फ़ी एकड़ पैदावार के बजाय महफूज खुराक को तरजीह दें। बच्चों में खुराक का शऊर स्कूल हेल्थ प्रोग्राम से उजागर किया जाएगा। इस्लामाबाद में आलमी मेयार का स्लाटर हाउस भी कायम किया जाएगा, ये कहना था सरदार ज़हीर अहमद का। खुराक की हिफाजत हर फर्द की जिम्मेदारी है, ये कहना था वहाँ पर मौजूद तमाम मुकर्रीन का। दीगर
انہوں نے کہا کہ خوراک محفوظ بنائیں اور پاکستان کو صحت مند بنائیں۔ کیمرہ مین عابد ڈار کے ساتھ ملک شام فاروق، اینکر پرسن، اسلام آباد۔ خبر شامل کرتے ہیں بھاولپور سے۔ ہمارے بیورو چیف موسم خان کوپان کی رپورٹ کے مطابق پولیو کے خاتمہ کے لیے ضلع بھر میں 5 روزہ مہم 26 مئی سے شروع ہو گئی۔ اس دوران 8,24,000 سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے۔ یہ بات ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر فرحان فاروق کی زیر صدارت اجلاس میں بتائی گئی۔ اس موقع پر سی ای او ہیلتھ، ڈسٹرکٹ آفیسر ہیلتھ پریونٹیو سروسز، WHO کے نمائندگان اور متعلقہ محکموں کے افسران موجود تھے، جبکہ تحصیلوں کے اسسٹنٹ کمشنر نے ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ انسداد پولیو کے مہم کو کامیابی سے ہمکنار کرنے کے لیے بچوں کو حفاظتی ویکسین پلوائیں اور اس دوران ایک بچہ بھی پولیو کے ویکسین سے محروم نہ رہے۔ انہوں نے کہا کہ انسداد پولیو کے مہم کے دوران متعلقہ اداروں کے افسران بہتر کوارڈینیشن کے ساتھ کام کریں۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی نے بریفنگ میں بتایا ہے کہ پولیو سے بچاؤ مہم کے دوران 26 مئی سے 28 مئی تک پولیو ٹیمیں گھر گھر جا کر 5 سال تک کی عمر کے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے ویکسین پلائیں گے اور کسی وجہ سے رہ جانے والے بچوں کو کیچ اپ ایکٹیویٹی کے تحت 29 مئی اور 30 مئی کو پولیو سے بچاؤ کی ویکسین پلائی جائیں گی۔ انہوں نے بتایا کہ پولیو سے بچاؤ کی مہم کے لیے 3,276 موبائل ٹیمیں، 195 فکسڈ اور 136 ٹرانزٹ ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں۔ انہوں نے مزید بتایا کہ فیلڈ میں پولیو ٹیموں کی کارکردگی کو مانیٹر کیا جائے گا۔ انہوں نے مزید بتایا کہ انسداد پولیو مہم کے دوران 667 ایریا انچارج اور 132 یونین کونسل مانیٹرنگ آفیسر خدمات سر انجام دیں گے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت لیتا ہے۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔